अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई महबूब अली अपने यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज मैं आपके लिए एक ज़बरदस्त शानदार वजीफ़ा लेकर आया हूँ। आज जो वजीफ़ा है, ये जो सर्दी के अंदर बुखार चढ़ जाता है, बुखार में सर्दी लगती है, उसके लिए बेहतरीन वजीफ़ा है ये। और ये अमल है, ये अमल आपने ज़रूर करना है। जब ये अमल करेंगे इंशाअल्लाह आप देखेंगे आपकी सर्दी भी ख़त्म हो जाएगी बुखार के अंदर जो लगती है, और बुखार भी चला जाएगा इंशाअल्लाह। पूरे यकीन कामिल के साथ आपने ये अमल करना है। बिल्कुल आसान, कोई मुश्किल नहीं, बिल्कुल आसान मुख्तसर सा अमल है, बिल्कुल मुख्तसर सा अमल है। आपने जो अमल जो मैं आज वीडियो के अंदर बताऊंगा, ये बुखार का अमल, जो सर्दी में बुखार चढ़ जाता है, बहुत ज़्यादा सर्दी लगती है, जो आजकल सर्दी का मौसम भी चल रहा है, अल्लाह ताला हमें जहन्नम की सर्दी से बचाए। वो जहन्नम में सर्दी जो है, जहन्नम में वादी है ज़महरीर, जिसमें बहुत सख्त सर्दी होती है। इंसान का जिस्म उस ठंड की वजह से अकड़ जाता है और उसके जिस्म के टुकड़े टुकड़े हो जाते हैं। अल्लाह ताला हमें उससे पनाह में रखे। अल्लाह ताला हम सब अपना रहम करम फरमाए और उसके हमें बचने की तैयारी करने की इस ज़िंदगी के अंदर, इस दुनिया के अंदर तौफीक अता फरमाए। तो ये सर्दी तो उसके सामने कुछ भी नहीं है, लेकिन इसके भी हमें सद्देबाब करना चाहिए, सर्दी से बचना चाहिए। ढीठ बने रहते हैं, ना गर्म स्वेटर पहनते हैं, ना चादर या शाल, कुछ भी नहीं लेते, तो उनको सर्दी लग जाती है, फिर बुखार चढ़ जाता है, फिर डॉक्टरों के हत्थे चढ़ जाते हैं, वे पैसे खर्च करते हैं। तो इन चीज़ों से बचना चाहिए। अब जैसे सख्त सर्दी के अंदर अब वो ठंडे पानी से नहा रहे होते हैं। अरे खुदा के बंदे, ठंडा पानी, इतना ठंडा पानी, तो मुझे पता है कि आप, हमें पता है कि आप जवान मर्द हैं, लेकिन जो ये ठंडा पानी, जो ठंड है, ये किसी की जवानी को भी नहीं देखती, ना किसी के बुढ़ापे को देखती है। जब लगती है ना, ऐसी लगती है, तो फिर पता चल जाता है इंसान को। क्योंकि ठंड है ना, ठंड तो हर किसी को लगती है, चाहे अमीर हो चाहे गरीब हो, लेकिन उसका सद्देबाब अल्लाह ताला ने हमें दिया है। गरम बिस्तर दिए हैं, हर चीज़ दी है। उनको देखें जो बेचारे फुटपाथों पर सो रहे हैं, उनको भी तो सर्दी लगती होगी ना। और जिनको अल्लाह ताला ने दिया है, तो उनको चाहिए कि उनको गरम बिस्तर लेकर दें, और उनको स्वेटर वगैरह या कोई ऐसी चीज़ उसको लेके दें जाके वो सर्दी से बच सके। जो गरीब है, गुरबा है बेचारे, देखो कैसी ज़िंदगी वो गुजार रहे। अल्लाह ताला से हमें शुक्र अदा करना चाहिए। अल्लाह ताला से हर वक्त हर हाल में उस रब का शुक्र अदा करना चाहिए जिसने उसने हमें ये ज़िंदगी दी, और फिर हमें इतनी सारी नेमतें दी। ये मौसम भी अल्लाह तबारक ताला के बनाए हुए हैं, जो गर्मी, सर्दी, ख़िज़ा, बहार, देखो सारे मौसम ये अल्लाह तबारक ताला ने किसके लिए बनाए? इंसान के लिए, हमारे लिए बनाए हैं हर चीज़ का। और हर मौसम का फल आता है, हर मौसम में फल वो ज़रूर खाना चाहिए हमें, और इससे बचने के सद्देबाब करना चाहिए हमें। अल्लाह ताला ने हमें अक्ल और शऊर दिया है, क्योंकि हम इंसान हैं। अब देखो जानवर ऐसे ही खड़े रहते हैं, बारिश हो, आंधी हो, तूफ़ान हो, सर्दी हो, तो उनको कोई वो, हालांकि उनको भी सर्दी लगती है। अगर किसी ने जानवर रखे हुए हैं, भैंसें पाली हुई है या गाय वगैरह या बकरी वगैरह पाली हुई है, तो उनका ख्याल रखना हमारी ज़िम्मेदारी है। उनको सर्दी नहीं लगनी चाहिए। उनके लिए हमें ऐसे, मतलब उनकी जगह तैयार करनी चाहिए, जो जगह हम बनाते हैं इनके लिए, जानवरों के लिए। अगर किसी ने घर में कोई और कुत्ता या बिल्ली वगैरह पाली, उसको भी हमें सर्दी से बचाना चाहिए। तो वरना अगर उनके लिए हम नहीं करेंगे तो वो मज़लूम है, मज़लूम की बद्दुआ लगती है, यानी अल्लाह तबारक ताला हमसे उसका हिसाब लेगा। हमने अगर कोई जानवर पाला है, तो उसकी हमने भूख प्यास, पानी का, सर्दी गर्मी का ख्याल क्यों नहीं रखा? इसका हमें अल्लाह ताला को हिसाब देना पड़ेगा। तो अल्लाह ताला हमें इन बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। और आज आपको ये वजीफ़ा बताऊंगा, सर्दी के अंदर बुखार हो जाए, सर्दी लगे, जिस्म काँप रहा हो, उसके लिए बेहतरीन अमल है ये। आपने ज़रूर करना है, और मेरी वीडियो पूरी देखना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन के बटन को भी ज़रूर दबाना, ताकि मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त पहुँचता रहे, और आपको अच्छे अच्छे वजीफ़े मिलते रहें, और आप आगे शेयर करते रहें। आगे शेयर करने से आपको फ़ायदा होगा।
یا آپ کو اچھی بات پتہ چل رہی ہے، کسی دوسرے بھائی کو بہن کو اگر کوئی بات بتائیں ہم تو اس میں ہمارا فائدہ ہے، ہمیں اللہ تعالیٰ بھی اس سے راضی ہوتا ہے کہ کر بھلا تو ہو بھلا۔ بے شک یہی اصول ہے زندگی کا، اور ایک دوسرے کا خیال رکھیں، اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے۔ آئیے دعا کرتے ہیں، اس کے بعد یہ بہترین عمل آپ کو بتاؤں گا۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحابہ و بارک وسلم۔ اللہم ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک وارزقنا وانت خیر الرازقین۔ یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا عزیز یا عزیز یا جبار یا قہار یا ستار یا غفار۔ اے اللہ، ہمارے والدین کی، تمام مومنات مومنین کی، ہم سب کے مرحومین کی بے حساب مغفرت فرما، سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں کو معاف کر دے، ہماری برائیوں کو مٹا دے۔ یا اللہ، ہم سے عدل نہ فرمانا، بے حساب ہمیں بخش دینا یا رب العالمین۔ جو بچھڑے ان کو ملا دے، جو روٹھے ان کو منا دے، جو بھیجا قید ان کو رہائی عطا فرما، جو اغوا ہو چکے اپنی رحمت سے ان کو گھر واپس پہنچا، بے سہاروں کو سہارا عطا فرما، بے گھروں کو گھر عطا فرما، ذاتی نئے گھر عطا فرما۔ یا اللہ، جو بچے بچیاں رشتوں کے انتظار میں بیٹھے ہیں، یا اللہ ان کی عمریں طویل ہو گئی، انہیں اچھے نیک رشتے عطا فرما، ان کی مشکلیں حل فرما۔ یا اللہ، اے کریم اللہ، بے اولادوں کو نیک صالح صحت مند اولاد عطا فرما، بے عیب اولاد عطا فرما، ہم سب کے رزق حلال میں، کاروبار میں، صحت میں، عمر میں برکت عطا فرما۔ اللہ، یا اللہ، اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ساری امت کی خیر فرما۔ روئے زمین پر جتنے تیرے بندے بندیاں بستے ہیں، سب پر اپنا رحم و کرم فرما، سب کی مشکلیں حل فرما۔ یا اللہ، جو کچھ مانگا عطا فرما، جو نہیں مانگ سکے ہمارے حق میں بہتر و بن مانگے بے حساب عطا فرما۔ یا رب العالمین، بالخصوص بیماروں کو صحت دے دے، جو دائمی مرض میں مبتلا ہیں مکمل شفا عطا فرما۔ یا اللہ، جو قرض دار ہے قرض خلاصی عطا فرما، بے روزگاروں کو رزق حلال کا آسان ذریعہ عطا فرما۔ یا اللہ، جو کچھ مانگ سکے عطا فرما، جو نہیں مانگا ہمیں ہمارے حق میں بہتر و بن مانگے بے حساب عطا فرما۔ کہتے رہتے ہیں بندے تیرے، دعا کے واسطے کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ آئیے آپ کو سردی میں بخار کے علاج کا بہترین زبردست وظیفہ عمل بتاؤں آپ کو۔ عمل یہ ہے، آپ نے جو ہے سورہ ہود کی آیت نمبر 41 یعنی 41ویں آیت، یہ کاغذ پر لکھ کر اس کا تعویذ بنائیں۔ خیال کریں جو دائرے والے حروف ہیں اس کے دائرے کھلے ہونے چاہیے، اور اس آیت کو لکھ کر کاغذ سے اس کا تعویذ بنا لیں۔ تعویذ بنا کر اس کو گلے کے اندر پہن لیں۔ انشاءاللہ اللہ نے چاہا آپ کی سردی بھی اتر جائے گی، بخار بھی چلا جائے گا، اللہ تعالیٰ آپ کو شفا عطا فرمائے گا۔ ایسا زبردست یہ وظیفہ ہے، اللہ کے کلام سورہ ہود کی آیت ہے، ہمیں کیوں نہ یقین ہو، اور یقین کے ساتھ آپ نے یہ عمل کرنا ہے، اور گلے میں یہ تعویذ بنا کر گلے میں پہن لینا ہے، سورہ ہود کی آیت نمبر 41 تو یاد رکھیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کی مشکلیں حل فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم سب پر رحم و کرم فرمائے۔ انشاءاللہ دوبارہ ایک نئی ویڈیو، ایک نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی۔ جب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔